बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं फुड़ा मंदिर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बड़ी खबर है और बड़ी खबर यह है कि फौज और अदलिया को लड़ाने का एक खौफनाक मंसूबा जो बनाया गया था वो पकड़ा गया है। इस हवाले से कुछ चश्म कुशा इंकशाफात जो हैं वो आपके सामने हम रखेंगे इस वीडियो के अंदर, और इसके साथ साथ आपको ये बताएंगे कि इसहाक डार जो मुस्लिम लीग नवाज के अहम तरीन रहनुमा हैं, नवाज शरीफ के इंतहाई करीब हैं, उन्होंने लंदन से पाकिस्तान के अंदर एक आदि मुजरम से रब्ता किया। वो रब्ता क्या था, क्या उसकी तफसीलात हैं, कैसे जो है वो पकड़ा गया रब्ता उनका। उसके साथ साथ ये भी आपको बताएंगे कि मरियम नवाज का जो बशीरा है वो इन ट्रबल में है। ये मरियम नवाज का बशीरा कौन है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। पहले हम आपको इस वीडियो के अंदर ये बता दें कि इस्लामाबाद की राहदारियों के अंदर जो है वो ये जो शहर इक़्तिदार है इसकी गुलाम गर्दिशों के अंदर एक साजिशी थ्योरी जो है वो बड़ी तेज़ी के साथ फैलाई जा रही है। और वो साजिशी थ्योरी मरियम नवाज के एक टीवी प्रोग्राम के ज़रिए जो है वो बाहर आई और उसके बाद फिर उसके ऊपर मुलाजम साफ़ियों ने ट्वीट वगैरह भी करना शुरू कर दिए। वो थ्योरी ये है कि जो अपोजिशन है, जो मुस्लिम लीग नवाज है, वो इमरान खान को 5 साल पूरे करने देना चाहती है और वो ये चाहती है कि इमरान साल जो है वो जो इमरान खान है वो 5 साल पूरे करें और उसके बाद अपनी मकबूलियत खो बैठें और उसके बाद मुस्लिम लीग नवाज के लिए जो है वो इलेक्शन जीतना आसान हो जाए। दूसरी तरफ इसी शहर के अंदर कुछ ऐसी थ्योरियां भी फैलाई जा रही हैं कि शायद इमरान खान के इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई इख्तलाफात पैदा हो गए हैं, शायद उनके जनरल बाजवा के साथ कोई इख्तलाफात हैं कि उन्होंने जनरल बाजवा ने एंकर्स के साथ एक मुलाकात की, उसके बाद इमरान खान ने की। इस हवाले से भी मुख्तलिफ जो खबरें हैं वो फैलाई जा रही हैं और इसके अंदर खास तौर पे असद उमर के उस बयान का भी जिक्र किया जा रहा है जो उन्होंने इमरान खान की किसी वक्त असम्बलियां तोड़ने के हवाले से एक बयान दिया था। उसके ऊपर हमने भी वीडियो की और हमने उसका तनाजुर भी आपको समझाया था कि इमरान खान ने किस तनाजुर में जो है वो ये बात की कि अगर उन्हें काम ना करने दिया गया, या तो जिसमें उनका इशारा जो था वो जहांगीर तरीन ग्रुप की तरफ भी था और बाकी अपोजिशन जमातों की तरफ था। लेकिन बहरहाल इस वक्त जो ताज़ा तीन तफसीलात हैं इसके ऊपर वो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। वो ताज़ा तीन तफसीलात ये हैं कि जो है वो इंतहाई अहम और बावसूख ज़राए के मुताबिक जो है वो इसहाक डार ने इसी हफ्ते के दौरान 2-3 दिन पहले जो है वो एक राब्ता किया लंदन से बशीर मेमन साहब के साथ। बशीर मेमन साहब वही हैं जो खबरों में इन दिनों इन रहे गुज़श्ता 2-3 दिनों से, साबका DGFIA, और उनके दरमियान कुछ जो कन्वर्सेशन है जिसका रिकॉर्ड जो है वो जल्द मंजर-ए-आम पर आने वाला है। उनके दरमियान एक बातचीत की गई। इस बातचीत के अंदर जो है वो बशीर मेमन को इस बात की यकीन दहानी कराई गई कि आप माजी में भी जो है वो हमारे साथ कंफर्टेबल रहे, हमारे लिए अच्छा काम करते रहे, मुस्तकबिल में भी जब हमारी हुकूमत आएगी तो हम आपको अच्छी पोजीशन देंगे, आप जो है वो हमारे साथ अच्छा काम करते रहेंगे, लेकिन आप इसी दौरान जो है वो हुकूमत, अदलिया और फौज के दरमियान जो है वो कन्फ्यूजन पैदा करने के लिए इस किस्म के काम जो है वो आप करते रहे। एक इंटरव्यू उन्होंने 4-5 माह पहले एक यूट्यूबर को दिया था और उसके बाद जस्टिस काजी फैज ईसा केस के फैसले के आसपास एक इंटरव्यू उन्होंने जियो टीवी को भी दिया जिसमें उन्होंने इस बात का इल्ज़ाम लगाया कि इमरान खान ने उनको यह कहा था कि वो जस्टिस काजी फैज ईसा के ऊपर एक केस जो है वो बनाएं। बहरहाल ये जो है वो कन्वर्सेशन पकड़ी गई, ये राब्ता हुआ, लेकिन उससे पहले जो अहम तरीन कुछ मामला थे वो ये हुए कि लंदन में नवाज शरीफ ने 2 अहम तरीन मामलों के ऊपर जो है वो वहाँ पर कुछ मीटिंग्स की। वो मामले क्या थे? वो मामले ये थे कि वहाँ पर ख़ास तौर पे जो है वो जस्टिस काजी फैज़ ईसा के केस के हवाले से, उसके फैसले के हवाले से, और इसके साथ साथ चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से जो बयान सामने आया उस हवाले से जो है उन्होंने कुछ अहम तरीन मीटिंग्स की और उसके बाद फिर इसहाक डार को इस हवाले से कुछ उन्होंने अहम तरीन टास्क भी दिए। वो टास्क ये था, आप इससे पहले देख चुके हैं कि PDM की जो सारी जमातें हैं वो मुसलसल जोर लगा चुकी हैं कि किसी न किसी तरीके से जो है वो हुकूमत को घर भेजा जाए। गुज़श्ता 6 से 8 माह के अंदर अदलिया और फौज के दरमियान जो है वो इख्तलाफात पैदा किए जाएं, लेकिन ऐसा कोई मामला नहीं हो सका। हम आपको एक एक चीज जो है वो खोल कर बताएंगे, लेकिन इससे पहले हम आपको ये बता दें कि इस प्लान के अंदर ये तय किया गया कि वकला बरादरी को जो है वो आगे किया जाएगा और वकला बरादरी के ऊपर पहले भी जो है मुस्लिम लीग नवाज ने खासा काम कर रखा है। आज से 10-12 साल पहले जो है वो जो तहरीक भी चली थी उसके अंदर भी बाद में जो है मुस्लिम लीग नवाज के हवाले से कुछ इशारे मिले थे कि कैसे जंग और जिए ग्रुप के जो बड़े हैं उन्होंने कैसे जो है वो दुबई में नवाज शरीफ से मुलाकातें की और उसके बाद फिर खुफिया एजेंसीज की मदद से और ये सारा मामला जो है वो तय पाए। और चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी, जिनको सब जो है वो आइन और कानून का जो है वो बहुत बड़ा एक चैंपियन समझते थे, उनके ज़रिए किस तरह से जो है इस सारी तहरीक को हाईजैक किया गया और ये मामला कंफ्यूज किया गया कि बजाय तो जो है वो जनरल मुशर्रफ को हटाना था, लेकिन उसके पीछे एक लंबी चौड़ी साइंस थी। उसके हवाले से खैर एक पूरी अलग वीडियो भी दरकार है। तो ये उन्होंने एक दफ़ा फिर वकला बरादरी को आगे जो करने का जो प्लान किया उसके मुताबिक ये कि वकला बरादरी के ज़रिए जो है वो, क्योंकि उनके जजेस के साथ राब्ते होते हैं, बार के साथ जो
جو ہے وہ رابطہ ہوتا ہے باہر کا کورٹ کے ساتھ، ان کے ذریعے ایک کنفیوژن جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی عدلیہ کے درمیان اور فوج کے درمیان. جس قسم کی سٹیٹمنٹس آپ کو جو ہے وہ اس سے پہلے، جس قسم کے ریمارکس آپ کو اس سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے اور پھر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے بھی نظر آئے، لیکن اسی دوران جو ہے وہ جب یہ منصوبہ پکڑا گیا، جب اس حوالے سے جو ہے وہ اداروں نے جو ہے وہ اس معاملے کا پتہ چلا لیا کہ بیسیکلی یہ معاملہ ہے کیا، تو اس کے بعد جو ہے وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جو ریمارکس تھے ان کے حوالے سے وضاحت بھی آنا شروع ہو گئی اور دیگر معاملات کے اوپر بھی چیزیں تھوڑا سا پیچھے ہٹنا شروع ہو گئیں. اور اب جو تازہ ترین اطلاعات ہیں اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ کیسے جو ہے وہ بشیر میمن صاحب نے بھی ایک ٹی وی پروگرام کے اندر بیٹھ کر انہوں نے جو ہے وہ اس بات کو تسلیم کیا کہ عمران خان نے انہیں قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف کسی قسم کا جو کوئی کیس ہے وہ دائر کرنے کے حوالے سے نہیں کہا تھا. باقی جو دیگر معاملہ ہے انہوں نے کہا کہ وہ اس کے اوپر قائم ہے، جن لوگوں کے انہوں نے نام لیے، اور انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بھی بنایا جا سکتا ہے. لیکن جو واضح طور پہ جو انہوں نے بات کی، جو انہوں نے الزام لگایا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے، جس کے اوپر مریم نواز نے آ کر پریس کانفرنس بھی کی، جس کے اوپر جو ہے وہ کچھ ملازم صحافیوں نے ٹویٹ بھی کیے، وہ کہ جس کے اوپر وہ ان کا سارا دور و مدار تھا جس بیان کے اوپر مریم نواز کا اپنے بشیرے کے اوپر، وہ بشیرہ جو ہے وہ ان ساری چیزوں کے بعد جب یہ منصوبہ پکڑا گیا تو اس کے بعد وہ ان ٹربل آ گیا، اور آج اسی بشیرے نے ٹی وی پروگرام کے اندر اپنے ہی جو الفاظ تھے وہ چبا لیے. بشیر میمن صاحب نے آج جو ہے وہ ایک ٹی وی پروگرام کے اندر واضح طور پر جو ہے وہ اپنے وہ الفاظ واپس لیے، اور انہوں نے کہا کہ بالکل انہوں نے تو کوئی ایسی بات ہی نہیں کی، حالانکہ اس سے پہلے جو ہے وہ شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ وہ اس قسم کی جو بات ہے وہ کر چکے تھے. تو یہ جو منصوبہ ہے، جو ہی اس کا جو راز تھے وہ آشکار ہوئے، جو ہی یہ منصوبہ پکڑا گیا، ادارے جب اس حوالے سے حرکت میں آئے، تو اس کے فوراً بعد پھر جو ہے وہ انہوں نے یو ٹرن لیتے ہوئے، آئیں بائیں شائیں کرتے ہوئے اس معاملے سے جو ہے وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ گئے. اب خاص طور پہ مسلم لیگ نواز کی جو اس وقت کی پالیسی ہے وہ دیکھنے والی ہے، کیونکہ ان کی جانب سے ایک سازشی تھیوری جو ہے وہ پھیلائی گئی تھی، جس کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ وہ جو ہے وہ حکومت کو 5 سال پورے کرنے دینا چاہتے ہیں. حالانکہ یہ سازشی تھیوری اور ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ کل کی بجائے آج جائے عمران خان کی حکومت، اور آپ نے دیکھا کہ کیسے پی ڈی ایم کے ذریعے پورا زور انہوں نے لگایا، اور جب پورا زور لگانے کے باوجود وہ عمران خان کو گھر نہیں بھجوا سکے، اداروں کے درمیان وہ اختلافات پیدا نہیں کر سکے، تو اس کے بعد پھر انہوں نے اس قسم کا بیان دیا کہ وہ 5 سالہ مدت جو ہے وہ پوری کرانا چاہتے ہیں. اسی دوران کچھ ایسے معاملات تھے، یعنی کشمیر ایشو تھا، افغانستان ایشو تھا، اور کچھ دیگر معاملات تھے. اس کے حوالے سے آرمی چیف کی جب اینکر سے ملاقات ہوئی، وہاں پہ سیاسی معاملات بھی ڈسکس ہوئے، تو وہاں سے پھر اس قسم کی خبریں جان بوجھ کے جو ہے وہ پھیلائی گئیں کہ شاید کوئی اختلافات ہیں. اور پھر عمران خان کی جب اینکر حضرات سے بات ہوئی کسی اور تناظر میں، جہانگیر ترین کے تناظر میں یا باقی چیزوں میں، تو وہاں سے بھی یہ سیاسی تھیوریاں باہر آنا شروع ہوئیں کہ شاید عمران خان جو ہے وہ اب جانا چاہتے ہیں، اور اپوزیشن یہ چاہتی ہے کہ وہ 5 سال پورے کرے. آج تک کی جو تازہ ترین اطلاعات ہیں اس وقت کی، ان کے مطابق جو میرے پاس معلومات ہیں، پاکستانی افواج کے جو سربراہ ہیں، پاکستان کے جو اعظم ہیں عمران خان، اور عدلیہ کے جو چیف جسٹس ہیں، وہ بالکل تینوں ایک پیج کے اوپر ہیں. اور تمام تر کوششوں کے باوجود اپوزیشن جو ہے وہ تمام تر اپنی سازشوں کے باوجود ان کو جو ہے وہ ایک پیج سے الگ نہیں کر سکی. لیکن یہ سارے پلان کا مقصد یہ تھا، یہ سارا پلان اس طرح سے بنایا گیا تھا کہ عدلیہ کے حوالے سے جو ہے وہ عدلیہ کی جانب سے، جیسا کہ یہ کام شروع ہو گیا تھا جب فوج کے حوالے سے بیان بازی ہوگی، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنے ریمارکس میں کہتے رہتے تھے، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے بھی جو ہے اس حوالے سے ریمارکس دیے، تو ان کی کوشش یہ تھی، یہ پلان کرنے والوں کی، کہ جب ایسے ریمارکس فوج کے حوالے سے آئیں گے تو کیونکہ فوج تو جو ہے وہ ڈائریکٹ جواب نہیں دے سکتی اس وقت تک کہ جب تک ڈی جی آئی ایس پی آر کو جو ہے وہ ان کے اوپر سے حکم نہ آئے اور وہ باقاعدہ کہ کوئی پریس کانفرنس نہ کریں. اور ابھی تک جو ہے وہ فوج ان تمام معاملات کو جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے نہ صرف برداشت کر رہی ہے بلکہ اس حوالے سے کوئی سیاسی بیان بازی بھی نہیں کر رہی. تو ایک تو ان کا یہ خیال تھا کہ کسی طریقے سے فوج جو ہے وہ آگے سے بولے، وہ رسپانس کرے. وہ کیونکہ بول نہیں رہی، وہ بول سکتے نہیں، ان کا یہ خیال تھا کہ ان کے لیے پھر حکومت بولے گی، اور جب اگر حکومت نہیں بولے گی تو وہ یہ کہیں گے دیکھیے جی کہ ہمارے لیے حکومت نہیں بول رہی، تو پھر جو ہے وہ فوج اور حکومت کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی. تو یہ وہ سارا پلان تھا کہ جس پلان کے اوپر عمل کرتے ہوئے لندن سے رابطے بھی ہوئے، بشیرے کو بھی لانچ کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ عدلیہ اور فوج کے درمیان جو ہے وہ ایک تقسیم پیدا کرنے کے لیے، ان کو آپس میں لڑانے کے لیے ایک خوفناک اور بھیانک منصوبہ ترتیب دیا گیا. ذرا سوچئے کہ صرف اپنے اقتدار کو واپس لانے کے لیے اور اس حکومت کو جو ہے وہ گھر بھیجنے کے لیے جو ہمارے ملک کے سیاستدان ہیں وہ کس حد تک چلے جاتے ہیں. ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.